अस्सलाम वालेकुम। आज मैं ये तो नहीं कहूँगा कि अदालत ने जो फ़ैसला किया है वो अच्छा किया है या फिर अदालत की बात मानी गई है, लेकिन मेरा अपना जो ओपिनियन है, मैं जो सोचता हूँ, आर्मी चीफ़ से मुखातिब हूँ। अगर हमने लेट ही जाना था अमेरिका के सामने, तो फिर क्यों इतनी कुर्बानियाँ आज तक फ़ौज ने दी? हमारे बहुत सारे जवान फ़ौजी मरते रहे, हमने कुर्बानियाँ दी। हम जब पाकिस्तान का सॉन्ग बजता है तो हम इतने झूमते हैं कि हमारी फ़ौज की जो है ना वो उसमें दिखाई जा रही है, हमारी फ़ौज के कारनामे दिखाए जा रहे हैं। लेकिन फ़ौज ने जो आज कारनामा दिखाया ना, कल इमरान खान के बारे में, इमरान खान की हुकूमत के बारे में, इसमें हमने जो सोचा, हमारी जो सोच समझ थी वो यही थी कि आईएसआई ने हैंडल किया है ये सारा मामला, कि बिल्कुल सेटिंग थी एक पहले से वज़ीर आज़म को उतारने की। नो कॉन्फिडेंस मूव जो है ना वो सारी एक आईएसआई की ये जो है ना चाल थी। तो हमें इस बात पे मायूसी भी हुई है और हैरत भी हुई है कि हम अब अपने बहन भाइयों को फ़ौज में भेजा करें या ना भेजा करें। कभी अब हमारे मुंह से, मेरे मुंह से कम पाक फ़ौज जिंदाबाद का नारा तो आप नहीं सुनेंगे। वो नफ़रत आपके इन फैसलों ने मेरे दिल में फ़ौज के लिए भर दी है कि अब आप 10,000 कुर्बानियाँ दे के आके भी कहेंगे ना हमने कुर्बानियाँ दी हैं, तो नहीं जनाब, आपने कुर्बानियाँ नहीं, आपने सियासत की। अब सियासत में ही रहे। पाक फ़ौज और पाकिस्तान का मुल्क पीछे आज इसीलिए है क्योंकि हमारी फ़ौज जो है ना ये सिर्फ सियासत कर रही है, सियासत के अलावा ये कुछ नहीं कर रही। फ़ौजियों को भेज देते हैं बॉर्डरों पर लड़ने के लिए, आप सियासत करते हैं। जर्नैल जितने बैठे फारग बैठे होते हैं वो सियासत कर रहे होते हैं। कश्मीर पे जब इंडिया ने हमला किया और कश्मीर को ये आर्टिकल 35 और 70 दोनों ख़त्म किए, तब आईएसआई जो है ना ये पहले क्यों नहीं उस पर कार्रवाई कर सकी, और क्यों नहीं ये पहले इन्फॉर्म कर सकी अपने मुल्क को कि जी वो ये इकदाम कर देंगे। लेकिन यहाँ अगर कुछ होना हो तो आईएसआई सबसे आगे। इसलिए हम आगे नहीं गए आज तक, क्योंकि आपने जो भी चीफ़ लगाना है, वो आर्मी चीफ़ हो, आईएसआई चीफ़ हो या वो सुप्रीम कोर्ट, अब उनकी ये सोच नहीं होती कि हमने जो है ना अपने मुल्क को अपने फ़ैसलों से, अपनी कार्रवाइयों से, अपने इक़दाम से ऊपर लेके जाना। जो लगा बंदा, जिसको स्टिक मिली, जिसको ये ओहदा मिला, उसने अपनी डायरेक्शन में जाना है, मुल्क की डायरेक्शन में नहीं, अपनी डायरेक्शन में, कि मेरा फ़ायदा किस चीज़ में है। अब सुप्रीम कोर्ट पे अगर हम आ जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने कल, सुप्रीम कोर्ट में जब उन्होंने जो है ना वो नज़रसानी अपील दायर की थी, उसमें शाम को 4 बजे की होगी या 5 बजे की होगी, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि जी हम तो अभी ये ले नहीं सकते। लेकिन जब अपोजिशन की तरफ से कोई उनको कॉल गई या कोई मरसला अपना पैगाम गया, तो उन्होंने रात को 11 बजे ही खोल दिया अदालतों को। अज खुद नोटिस भी इतवार वाले दिन और जो है ना वो रात को भी इसी तरह से। लेकिन अब हमने ये सोचना है कि हम कश्मीर को भी आज़ाद कराने निकले थे, फ़लस्तीन की भी बातें हम करते थे, और ओआईसी का इजलास भी हमने अपने मुल्क में करवा लिया। अब वो कितना पछता रहे होंगे कि हमने किन गुलामों के मुल्क में जो ओआईसी का इजलास जो है वो उसका मुनक्कद करवा दिया था। अब जो है ये ओआईसी वाले वो पछताते होंगे अपने फ़ैसलों पे, हमने ये क्या किया। और सुप्रीम कोर्ट में ये 4 दिन में फ़ैसला हो गया कि जो स्पीकर की रूलिंग गलत है, और गालबन 14 साल से नवाज शरीफ पे, 4 साल से शहबाज शरीफ पे, हमजा शहबाज पे केस चल रहे हैं, उनका तो फ़ैसला ही नहीं हो रहा। और वो उनका फ़ैसला हो नहीं रहा, ये नहीं बात कि फ़ैसला हो नहीं रहा, फ़ैसला अड़ा हुआ है, फ़ैसले में कोई मसला है। बात ये है आप करना नहीं चाहते, वो आप करना ही नहीं चाहते ये फ़ैसला। अगर फ़ैसला आप करना चाहते तो इतनी देर नहीं लगती थी जितनी लगा दी गई है। अभी 11 तारीख को उस पर फ़र्द जुर्म आयद होना है, वो नैब ख़त्म करेगा, जब नैब ख़त्म करेगा उस पर केस ख़त्म हो जाएंगे। तो एनआरओ दिया है पाक फ़ौज ने
اس کو شہباز شریف کو، زرداری کو، نواز شریف کو، مریم کو، یہ سب کو این آر او دیا ہے۔ آپ نے یہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل نہیں کروایا، این آر او دیا، این آر او 2۔ پہلا این آر او 50 روپے والے اسٹامپ پہ دیا، اب دوسرا این آر او آپ نے ان کو یہ تحریک عدم اعتماد کے ذریعے دیا۔ لیکن اب عوام آپ کا محاسبہ کریں گے۔ آپ کو یہ جو آپ بہت بڑے بنے ہوئے ہیں نا، چیف شیف بنے ہوئے ہیں، یہ عوام اب آپ سے استعفیٰ مانگے گی۔ کیوں امریکہ کی ایک کال پہ آپ لٹک گئے، آپ سو گئے، اس کے آگے لیٹ گئے؟ کیوں؟ جب آپ ملک کی حفاظت نہیں کر سکتے تو آپ نے کیوں یہ عہدہ رکھا ہوا ہے؟ آپ اس سے استعفیٰ دیں، آئی ایس آئی چیف دے، آرمی چیف دے۔ آپ نے لیٹر کو دیکھنا ضروری نہیں سمجھا؟ ہو سکتا ہے وہ ملک کے خلاف بہت بڑی سازش ہو، ضروری کسی نے نہیں سمجھا۔ اور اس میں تو یہ بھی ہے کہ آپ ملک کو معاف نہیں کیے، جب ملک کی اپنا سالمیت پہ اتنا جو ہے نا وہ باتیں آ جائیں تب بھی آپ نہ ہلیں، بیٹھے رہیں۔ اور بجٹ آپ جو ہے نا وہ بجٹ کھا رہے ہیں ہمارا۔ کل شین 3 کا میزائل کا ہمیں بتا دیا جی، ہم نے وہ کیا کرنا ہے، ہم نے وہ میزائل جب جس کی غلامی میں ہم گئے امریکہ کی میں، اس کے پاس تھوڑے میزائل ہیں، ہم نے بنا لیا، اب ہم پھر جھومنے لگے۔ 23 مارچ کو جو آپ نے مناتے ہیں، یہ 23 مارچ ہم کیوں مناتے ہیں؟ 14 اگست ہم بالکل نہیں منائیں گے۔ 14 اگست ہم 14 اگست والے دن اپنے گلے میں توق ڈال کے گھومیں گے، اپنے گلے میں وہ تختیاں رکھیں، ہم غلامی میں چلے گئے ہیں۔ اور قائد اعظم کے مزار پہ جا کے بتائیں کہ آج ہم غلامی میں چلے گئے۔ یہ فیصلے آپ دیتے ہیں، یہ آپ کام کرتے ہیں، اس ملک میں آپ کی کیا عزت رہے گی؟ فوج کی عزت میری نظر میں اس لیے بالکل عزت نہیں۔ آپ کا میں اہلکار بھی جہاں دیکھوں گا اسے مجھے گھن آئے گی۔ ہم لوگ پیار کر کر کے، ہم لوگ آرمی کی باتیں کر کر کے خوش اپنے بچوں کو بتاتے ہیں، اور آپ لوگ یہ جس طرح کے کام کرتے ہیں، یقین مانے بچوں کی تو دور کی بات، آپ کی بات تو کتوں کو بھی بتانی نہیں چاہیے، کیونکہ وہ بہت وفادار قوم ہوتی ہے۔ بجٹ آپ ملک کا ضائع کر رہے ہیں اور آپ سے ہوتا کچھ نہیں ہے۔ جو آرمی چیف آیا وہ خدا بن گیا، جو آئی ایس آئی چیف آیا وہ خدا بن گیا۔ ملک کی کسی نے نہیں سوچی، اپنے اپنے گھر کا سوچا۔ کیوں سارے سپریم کورٹ کے جج جو ہیں، چیف جسٹس، جیسے ریٹائرڈ ہوتے ہیں دفع ہو جاتے ہیں باہر، جہاں ان لوگوں نے وہ بنائی ہوئی ہوتی ہے وہ اپنی جائیدادیں، کیونکہ یہاں فیصلے نہیں کیے ہوئے ہوتے۔ 42 ارب روپیہ ماہانہ ان پہ لگ رہا ہے جو جوڈیشلی ہے۔ 42 انصاف مہینے میں یہ لوگ نہیں کر سکتے۔ مہینے کا 42 ارب روپیہ کھا کے 42 انصاف یہ نہیں کر سکتے۔ تو یہ باتیں جو ہے نا، یہ سوچنے والی ہیں ساری باتیں، کرنے والی ہیں ساری باتیں۔ یہ اب عوام کو سوچنا ہوگا، عوام کو کرنے ہوں گے خود کے فیصلے۔ یہ چیف بھی ہم نے دیکھ لیا، یہ آرمی چیف بھی ہم نے دیکھ لیا، یہ ڈی جی آئی ایس آئی بھی ہم نے دیکھ لیا، یہ سارا گروپ جو ہے وہ ہم نے دیکھ لیا۔ یہ ایک گروپ ہے، یہ کرپٹ ٹولہ ملا ہوا ہے، ایک دوسرے کو پتہ ہے ساروں کو بھی، اس نے وہاں پہ کرپشن کی، اس نے وہاں پہ کرپشن کی۔ اگر ان کا احتساب ہو گیا تو ہمارا بھی ہوگا، اگر ہمارا ہو گیا تو اس کا بھی ہوگا، اس کا ہو گیا تو اس کا بھی ہوگا۔ یہ سارا ایک ہی، جو اس کہتے ہیں نا بھانمتی کا کنبہ ہے، یہ ایک ہی لوگ ہیں، یہ سارے کرپٹ لوگ ہیں۔ جج نے تو میں حیران ہوں کہ آپ رولنگ کو کینسل کرتے ہیں، 69 کا بھی خیال نہیں کرتے، کینسل کرتے ہیں، پھر آپ وجہ دیکھنا نہیں چاہتے۔ آپ کو بارہا وکیلوں نے کہا، بارہا حکومت نے کہا، وہ اپیل میں آئے، آپ نے دیکھا تک نہیں۔ آپ خدا بن گئے، آپ کو کرسی ملی، آپ خدا بن گئے۔